अमानुल्लाह कुंडरानी माहिर कानून हमारे साथ मौजूद हैं। अमानुल्लाह साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, इंतहाई अहम फैसला आया है और इसको मशरूत किया गया सुप्रीम कोर्ट के फैसले से। आज भी जब समाअत हुई तो मोअज़्ज़िज़ जज साहिबान की जानिब से यही कहा गया कि तफसीली फैसले का इंतज़ार कर लिया जाए। सरदार लतीफ़ खोसा हैं, एतजाज़ एहसन है, इनकी जानिब से एतराज़ उठाया गया, इनकी जानिब से ये कहा गया कि अभी फैसला जो है उसको मुअत्तल ना किया जाए, तफसीली फैसले का इंतज़ार किया जाए, लेकिन उसको मशरूत तौर पर मुअत्तल कर दिया गया। क्या आपके सर इस पर टेक है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, ये तो मामूल की बात है। सीआरपीसी में ये वाज़ेह है, जहाँ पर किसी अदालत की जुरिस्डिक्शन का इशू अदालतों के सामने आ जाए तो वहाँ पर फाइनल फैसले को रोक दिया जाता है। ये नॉर्मल रूटीन है। तो बाकी जो ट्रायल है वो चलता रहता है। ट्रायल पर तो किसी को एतराज़ नहीं होना चाहिए। ट्रायल में तो गवाह पेश होते हैं, दूसरे फरीक को जरा करने का अख्तियार होता है और ट्रायल का अपना एक तरीक़ेकार है, सीआरपीसी में मुकर्रर है। तो वो मैं समझता हूँ उसके अंदर कोई इतना बड़ा फ़र्क नहीं होना चाहिए। अगर मिलिट्री कोर्ट है मगर फंडामेंटल राइट्स सारे के प्रोटेक्टेड हैं, ड्यू प्रोसेस और ट्रायल का जो तरीक़ेकार है फेयर ट्रायल का, वो तो अदालतों ने भी इसको तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है, आइन और कानून ने भी दिया हुआ है। तो ट्रायल चलता रहेगा, फैसला बाद में होगा। ये नॉर्मल रूटीन है। मैं समझता हूँ कोई इतना बड़ा फ़र्क नहीं पड़ेगा। ठीक है सर। अब साथ ही मौजूद तरीका कामरान मुर्तज़ा साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। कामरान मुर्तज़ा साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। सर, आपकी इस पर क्या टेक है, क्या आपकी राय है? जनवरी के तीसरे हफ्ते में अब इस पर जब दोबारा आगाज़ होगा समाअत का, तो समाअत अब किस तरीके से आगे बढ़ेगी और तब तक के लिए मिलिट्री कोर्ट्स जो हैं वो ट्रायल जो है वो जारी रख सकती हैं? देखिए, भले इसको डे टू डे प्रोसीड कर लेते और इसके ऊपर फैसला कर देते, जो भी फैसला वो कानून के मुताबिक समझते हैं, मगर जो टाइम मिल गया है मिलिट्री कोर्ट को प्रोसीड करने में, इतनी देर में फैसला कर देंगे और ये मैटर्स जो है ना वैसे ही सक्सेस हो जाएंगे। तो मैं इस फैसले से खिलाफ करता हूँ। मेरी अपनी रिजर्वेशन है इसके अगेंस्ट और मैं मुनासिब नहीं समझता इस बात। ठीक है, कामरान मुर्तज़ा साहब क्या समझते हैं, क्या आपके नज़दीक क्या फ़ैसला होना चाहिए था यहाँ पर और अब क्या होने जा रहा है? अगर हम बात करें जनवरी के तीसरे हफ्ते में जब समाअत दोबारा शुरू होगी तो फिर समाअत कहाँ से शुरू होगी? और अगर मिलिट्री कोर्ट्स तब तक किसी नतीजे पर पहुँचती है लेकिन फ़ैसला तो नहीं सुनाया जाएगा उनकी जानिब से, अलबत्ता क्या वो अदालत में रिपोर्ट फिर जमा करवाएंगी कि हम इस नतीजे पर पहुँच चुके हैं लेकिन फ़ैसला नहीं सुनाया जा रहा? देखिए, इसमें जो मैं समझता हूँ इसके लिए बेहतर जो तरीका कार था वो ये था कि ये अपना बेंच जो है वो डे टू डे प्रोसीड कर लेता। नहीं, डे टू डे में प्रोसीड अगर नहीं करना था, नेक्स्ट वीक में रख के 1-2-3 दिन में ख़त्म कर लेते। मगर इसमें उस सस्पेंशन के नतीजे में ये होगा कि मिलिट्री कोर्ट प्रोसीड करेंगी, अल्टीमेटली फैसला भी कर देंगी। तो फिर उसके नतीजे जो है ना, जो कॉम्प्लिकेशंस पैदा होंगी और वो दुरुस्त नहीं होंगी और नतीजत जो ये मैटर्स हैं ये शायद तो फिर कहें कि जाएं आप इसको फिर ड्यू कोर्स में जाके चैलेंज करें, तो एक तरह से जो है वो उनका वो जो राइट है वो ख़त्म हो जाएगा। ठीक है सर, ये भी ऐड कीजिएगा कि सरदार लतीफ़ खोसा और एतजाज़ एहसन जो कि वकला वहाँ पर मौजूद थे, उनकी जानिब से कहा गया कि सुप्रीम कोर्ट ने जो पहले फ़ैसला दिया था उस तफसीली फ़ैसले का इंतज़ार कर लिया जाए। तो तफसीली फ़ैसले की इंपॉर्टेंस आप इस तरह के केसेस में, हर केस में ज़ाहिर है उसकी अपनी इंपॉर्टेंस है, बट क्या उसकी इंपॉर्टेंस हो सकती है तफसीली फ़ैसले की भी? देखिए कि सुप्रीम कोर्ट का एक कोई बेंच जो है, अगर उसकी तादाद, जजों की तादाद उसमें वही है या उससे बड़ी है, तो उसका इंतजार कर लिया जाता तो भी मुनासिब होता। इसमें भी कोई हर्ज नहीं था। मगर स्टिल चलें, अगर आपने एतराज़ नहीं किया, अगर आपने इंतजार नहीं करना है तो भी अगर आपने प्रोसीड करना है तो देन जो है ना, बजाय सस्पेंशन के उसका प्रॉपर कोर्स मेरे ख्याल के मुताबिक जो है वो ये था कि आप इसको जल्दी करके और फैसला दे देते। फिर अल्टीमेटली अगर उस फैसले में और इस फैसले में कोई कंफ्लिक्ट आता है तो कॉन्ट्रडिक्शन आती, फिर कोई लार्जर बेंच बैठ के इसको रिजॉल्व कर लेता। ठीक है अमानुल्लाह साहब, यही पॉइंट लेकर आपकी जानिब बढ़ते हैं। आपसे जानना चाहते हैं कि अभी जिस तरह आज हम देख रहे हैं कि 5-1 से फैसला है और यही इस्तदा की गई थी वकला की जानिब से कि तफसीली फैसले का इंतजार कर ली जाए। तफसीली फैसले की इंपॉर्टेंस इस तरह के मामलात में ज़ाहिर है, अगेन वही बात मैं कहूँगा कि इंपॉर्टेंस तो ज़ाहिर है तफसीली फैसले की है, उसको पढ़ना जाँचना ज़रूरी है, लेकिन यहाँ पर कितनी अहमियत का हामिल हो चुका है? देखें, असल बात तो कंक्लूजन का है ना। उन्होंने भी शॉर्ट फैसला दिया था, तफसीली फैसला नहीं दिया और शॉर्ट फैसले में फाइनल फैसला कर दिया कि जी ये मिलिट्री कोर्ट से केस को हम हटा रहे हैं। अब भी इसी बात पर फैसला हुआ कि इस पॉइंट पर अभी फैसला होना बाकी है
کہ ملٹری کورٹ سے کیسز باہر جائیں گے یا نہیں جائیں گے. ایشو اس کے اندر یہ تھا, ڈیٹیل میں تو ریزنز ہوتے ہیں نا, تو وہ انہوں نے بھی تو شارٹ فیصلے کے اندر پورا فیصلہ کر دیا بالکل کہ کیسز جائیں جو ہے ٹرائل کورٹ میں, جو نارمل کورٹ سے وہاں جائیں. تو اب وہ جو ہے چونکہ یہ اپیلیٹ فورم تھا, کامران صاحب بہتر سمجھتے ہیں, اب یہ چونکہ سیاسی ایشو ہے, کامران صاحب بڑے محتاط ہیں. گزارش یہ ہے کہ دیکھیں اپیل میں تو یہ رائٹ ہے, تو جب آپ ایک رائٹ کے فورم پہ آئے ہیں, رائٹ سے میری مراد RIGHT وہ نہیں ہے. رائٹ مطلب وہ ہے جو اس کا حق ہے, اس کا آئین نے حق دیا ہے کسی کو بھی. یہ صرف میں نہیں کہہ رہا یہ درست ہے, درست والی بات نہیں ہے, وہ ایک جو حق ہے, استحقاق ہے, پریویلیج ہے. تو رائٹ وہ ہے جو پریویلیج ہے, تو اپیل ایک پریویلیج ہے کسی بھی شہری کا, کسی ادارے کا, کسی فرد کا. تو وہ فائنل فیصلہ سبجیکٹ ٹو اپیل ہوتا ہے. پہلا فیصلہ ہے سپریم کورٹ نے جو فیصلہ دیا تھا آرٹیکل 184(3) کے تحت دیا تھا ایز اے اوریجنل اسٹیٹس کے طور پر, فورم کے طور پر. تو اوریجنل اسٹیٹس اور فورم جو ہے اس کا ہر فیصلہ سبجیکٹ ٹو اپیل ہوتا ہے. تو اس میں نارمل کورس میں آج ایک اپیلیٹ فورم نے اس کو روک دیا ہے, اور یہ روکنا بھی عام عدالت میں بھی رک سکتا ہے. کامران صاحب پھر میں عرض کرتا ہوں, CRPC میں دیکھیں جہاں کسی عدالت کے جورسڈکشن کو چیلنج کیا جائے اس عدالت کو فیصلے سے روکا جاتا ہے. تو آج تو فیصلے سے روک دیا, صحیح کیا انہوں نے کہ جب تک فائنل فیصلہ نہ ہو آپ کے جورسڈکشن کا, اس وقت تک آپ فیصلہ نہ دیں. باقی جو کورس ہے ڈیو کورس گواہوں کو ریکارڈ کرنے کا, اس میں کسی کو کیا اعتراض ہو سکتا ہے؟ جو گواہ ملٹری کورٹ میں بولے گا وہی گواہ وہاں پر بھی بولے گا. جو جرا ملٹری کورٹ میں ہو سکتا ہے وہی جرا ٹرائل کورٹ میں بھی ہو سکتا ہے. تو آج اگر ایک فورم پہ کوئی کاروائی ہوتی ہے, اگر کسی کے اندر فیئرنیس ہے, میں سمجھتا ہوں اس کو نہیں ڈرنا چاہیے. باقی فیصلہ کیا ہوتا ہے وہ لا اٹ ٹیکس اون کورس, فیصلے کا ہم کچھ نہیں کہہ سکتے. مگر اس وقت تو سپریم کورٹ نے روک دیا ہے, اور یہ نارمل کورس ہے, اپیلیٹ فورم ہے, اس کا رائٹ ہے اس فورم کا, اور ہمیشہ ہوتا ہے. بلکہ عام عدالتوں میں بھی ہم چاہتے ہیں جہاں اپیل ہوتا ہے وہ سسپینڈ ہو جاتا ہے نیچے کا فیصلہ جو ہے. اب تو یہ چونکہ ایک فورم مل گیا, اپیلیٹ فورم ہے, بے شک سپریم کورٹ کے ججوں کا ہے, مگر فورم تھا اپیلیٹ فورم. تو سپریم کورٹ کے اپیلیٹ فورم نے جو فیصلہ کیا میں سمجھتا ہوں مناسب ہے, اور ایسا ہی فیصلہ ہوتا ہے عام طور پر CRPC کے تحت فوجداری کیسز میں. یہ نارمل کورس ہے, کوئی ایکسٹراڈنری بات نہیں ہے. ایشو ایکسٹراڈنری ہے, ایشو پولیٹیکل ہے, اس کو فنڈامنٹل رائٹ سے جوڑا جا رہا ہے. اس کے ڈیٹیل میں بہت کچھ بات کی جا سکتی ہے, مگر میں نہیں چاہتا ادھر جاؤں. اس وقت ٹیکنیکل ایشو ہے, سپریم کورٹ نے کوئی اپنے جورسڈکشن سے بیانڈ ٹریول نہیں کیا ہے. ٹھیک ہے کامران صاحب, یہی پوائنٹ, یہی بات لے کر آپ کی جانب بڑھتے ہیں. اور بالکل جس طریقے سے ابھی انہوں نے بات کی کہ ٹیکنیکل ایشو ہے, تو ٹیکنیکل بنیادوں پر دیکھا جائے تو بالکل یہی فیصلہ تھا, یہی فیصلہ بنتا تھا, ہونا بھی یہی تھا. آپ کسی بھی فورم پر چلے جائیں. اس میں ایسا ہے کہ ٹیکنیکل ایشو آپ کو کہہ سکتے ہیں کہ یہ ایک لیگل ایشو ہے, اس کو سیاست سے اگر الگ بھی کریں تو بھی جو ہے وہ فرض کریے کہ آپ نے آخری آرڈر سے تو روک دیا, مگر پروسیڈ کرنے کے لیے کہہ دیا. جب پروسیڈ کرنے, فرض کریے کہ اس آخری آرڈر جو ہے نا اس میں آپ کی اس فیصلے کو مینٹین کرنے ہیں, تو دین جو ہے جتنی ایویڈنس, جتنی ایکسرسائز ہوگی وہ اسکریپ ہو جائے گی. تو یہ اسکریپ کرنے کے لیے تو نہیں ہوتا, ٹائم جو ہے وہ سب سے قیمتی چیز ہے. تو اس قیمتی چیز کی بچت کے لیے جو میں کہہ رہا تھا کہ اس کو جو ہے وہ آپ ڈے ٹو ڈے پروسیڈ کر لیتے ہیں. اپیل میں معاملہ جو ہے وہ سرکسر نیچر کا ہے, اور اس کے حوالے سے جو ہے دنیا بھر میں جو ہے ہمارے اوپر انگلیاں اٹھ سکتی ہیں کہ اپنے سبجیکٹ کا, اپنے شہریوں کا ملٹری کورٹ میں ٹرائل کیے ایسا ایشو. اس پہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ قانون اجازت دیتا ہے تو آپ فیصلہ کر دیجیے, آپ سمجھتے ہیں کہ نہیں دیتا تو آپ فیصلہ کر دیجیے. مگر آپ یہ کہیں کہ نہیں آپ ایویڈنس ریکارڈ کریں, آپ پروسیڈ کریں, مگر آخری فیصلہ, آخری حکم جو ہے نا وہ نہ کریں. تو یہ آخری حکم نہ کریں, مگر آپ اگر جب فرض کر لیں آپ آخر میں اس نتیجے پہ پہنچے کہ نہیں جی وہ فیصلہ جو ہے پہلے جو بینچ کا تھا جس کے خلاف اپیل آئی ہے وہ درست تھا, تو یہ سارا کچھ جتنی ایکسرسائز ہوگی تو یہ اس کا مقصد کیا ہوگا. ٹھیک, یعنی کامران صاحب آپ کی یہ رائے ہے کہ اس فیصلے کو ذرا تیزی سے کیا جاتا, جلدی سے کیا جاتا, ڈے ٹو ڈے بنیادوں پر کیا جاتا, کر لیتے. اپیل کا ایک حق قانون نے دی ہے, بالکل پروسیڈ کر لیتے, ڈے ٹو ڈے پروسیڈ کرتے, نیکسٹ ویک میں اس کو فائنل کر دیتے, اس سے نیکسٹ ویک میں فائنل کر دیتے. اس وقت تک جو ہے نا پھر ایک بات اور بھی ہے, ایک سپریم کورٹ کے ایک دوسرے بینچ کے فیصلے کو معطل کرے, یہ بھی ایک عجیب سا جو ہے نا وہ تاثر جو ہے لوگوں میں جاتا ہے. اس وقت پہلے سے جو ہے نا وہ سپریم کورٹ کے حوالے سے گروپنگ کا تاثر موجود ہے. یہ تاثر جو جاتا ہے اس کو بھی آپ دیکھیے, ہم ملک میں چلنا ہے نا,
ملک کے ادارے جو ہے وہ محترم ہوتے ہیں، ملک محترم ہوتا ہے. بالکل یہ پھر میسج کیا جا رہا ہے پبلک میں، اس کو ساتھ چیزوں کو ملا کے چلنا پڑتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. امان اللہ صاحب اور کامران مرتضیٰ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. آپ دونوں کا بہت شکریہ، آپ دونوں نے جو ہے اپنی رائے شامل کی.